नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 16वां सिपारा शुरू करने जा रहे हैं। सूरह कहफ़ चल रही है और ये तफ़सीर नूरुल मुबीन के सिलसिले में हमारी पूरे कुरान मजीद की तफ़सीर सूरतों के लिहाज से और हर दिन एक सिपारे के लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह हम इसे नियत ये रखते हैं कि पूरा कुरान इसी में तकमील हो, इसकी इसी एक महीने में। अल्लाह ताला हमारी मदद फ़रमाए और अल्लाह ताला हमें अपनी राह में कबूल फ़रमाए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल अलम अक़ुल लक, हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, क्या मैंने कहा नहीं था आपको, इन्नका कि आप लन तस्ततिया हरगिज़ भी नहीं रुक सकते, इस्तात कर सकते, माइया सब्रा मेरे साथ आप हरगिज़ भी सब्र के साथ नहीं चल सकते। क़ाल, हज़रत मूसा ने जवाब में कहा, इन सअलतुका, अगर मैंने पूछा अन शैइन किसी चीज़ के बारे में भी, बादहा इस बात के बाद, फ़ला तुसाहिबनी तो फिर आप मुझे अपने साथ ना रखना। क़द बलग़त मिन लदुन्नी उज़्रा, मेरी तरफ से अब आपको बहाना मिल गया। फ़न्तलक़ा, फिर दोनों चल पड़े। हत्ता, यहाँ तक के इज़ा अताया, वो दोनों आए अहल क़रियतिन, एक बस्ती के पास। अहल क़रियतिन इस्ततआमा अहलहा, उन दोनों ने खाना मांगा बस्ती वालों से। फ़अबौ, उन्होंने इनकार कर दिया। अन युज़य्यिफ़ूहुमा, कि उन दोनों को के मेज़बान बने। फ़वजदा फ़ीहा, तो उन दोनों को मिली उसमें जिदारन एक दीवार। युरीदु अन यनक़द्दा फ़अक़ामहु, और ऐसा लगता था कि वो दीवार गिर जाती, लेकिन हज़रत ख़िज़र ने वो दीवार सीधी कर दी। क़ाल, हज़रत मूसा ने फ़रमाया, लौ शीता, अगर आप चाहते, लत्तख़ज़्ता अलैहि अजरा, तो आप इसकी मजदूरी ही ले लेते। क़ाल, हज़रत ख़िज़र ने कहा, हादा फ़िराक़ु बैनी व बैनका, ये अब आपकी और मेरी जुदाई का वक्त है। सउनब्बिउका, मैं आपको बताता हूँ, बितावीली, हकीकत, तावील, मालम तस्तती अलैहि सब्रा, हर उस बात की जिसकी आपके पास सब्र नहीं था, जिनकी हकीकत जाने बग़ैर आप सब्र नहीं कर पाए। अम्मा सफ़ीना तो, यकीनन वो जो कश्ती थी, फ़कानत लिमसाकीना, वो चंद मिस्कीन लोगों की थी। यामलून फ़िल बहरी, जो समंदर में काम किया करते थे। फ़अरदतु, तो मैंने ख़्याल किया, मेरा इरादा हुआ, अन आईबहा, कि मैं उसमें उसको ऐबदार कर दूँ। वकाना वराअहुम, और उनके पीछे मलिकुन, एक बादशाह था। याख़ुदु, जो ले लेता था, कुल्ला सफ़ीनतिन, हर किश्ती को, गस्बा, उस पर गासिब हो जाता था, ज़बरदस्ती ले लेता था। व अम्मल ग़ुलाम, और वो जो दूसरी बात, तो रहा लड़का। फ़काना अबवाहु, तो उस लड़के के माँ और बाप, मुमिनैनी, वो दोनों मोमिन थे। फ़ख़शीना, हमें डर लगा, अन युरहिक़हुमा, कि वो उन दोनों को मुशक्क़त में डाल देगा, तुग़याना व कुफ़रा, अपनी सरकशी और कुफ्र की बदौलत। फ़अरदना, तो हमने सोचा, हमने चाहा, अन युब्दिलहुमा रब्बुहुमा, कि उनका रब उनको उसका बदल दे दे, खैरम मिन्हु, उस लड़के से ज़्यादा बेहतर, ज़कातन, पाकीज़गी में, व अक़रब रहमा, और मेहरबानी में करीब तर। व अम्मल जिदार, और रही दीवार, फ़कान लिग़ुलामैनी, तो वो दो लड़कों की थी, यतीमैनी, जो यतीम थे, फ़िल मदीना थी, शहर में। वकानत तहतहु, और उस दीवार के नीचे कंज़ुल लहुमा, उनके लिए एक ख़ज़ाना दबा था। वकाना अबूहुमा, और उन यतीम बच्चों के माँ बाप, सालिहा, नेक थे। फ़अरादा रब्बुका, और आपके रब ने ये चाहा, अन यबलुगा, कि वो यतीम पहुँचें जब, अशुद्धहुमा, अपनी जवानी को, व यस्तख़रिजा, तो वो दोनों मिलकर निकाल लें, कंज़हुमा, अपना ख़ज़ाना। रहमतम मिन रब्बिका,
آپ کے رب کی طرف سے یہ رحمت تھی، وما فعلتہ، اور میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، عن امری، اپنی رائے سے نہیں کیا، ذالک، یہ تعویل، یہ حقیقت ہے، یہ تعویل ہے، ما لم تستطع، جس پر کہ آپ نہیں کر سکے، علیہ صبر، صبر، یہ ان باتوں کی حقیقت ہے جو مجھے کہی گئیں، حکم دیا گیا کرنے کا، اور جس کا آپ کو پتہ نہیں تھا۔ عزیزان گرامی، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ پورا واقعہ، اس کے اینڈ میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ ساری باتیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اتنا سفر کر کے آنا کیوں پڑا۔ وَيَسْأَلُونَكَ، وہ آپ سے پوچھتے ہیں، عن ذی القرنین، ذی القرنین کے بارے میں، کل، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے، سأتلو، میں ان قریب تلاوت کروں گا، علیکم، آپ کے سامنے، منہ، اس کے بارے میں، ذکرہ، کوئی ذکر، کچھ نہ کچھ آپ کو اس کا ذکر کروں گا، بتاؤں گا، انا، بے شک ہم نے، مکننا لہو، اس کو اقتدار دیا، اس کو بسا دیا، فی الارض، زمین میں، وآتیناہ، اور ہم نے اسے دیا، من کل شیء سببا، ہر چیز کے اسباب اسے فراہم کیے، فاتبع سببا، چنانچہ وہ لے کر چلا سامان، حتیٰ، یہاں تک کہ، اذا بلغ، جب وہ پہنچا، مغرب الشمسی، غروب آفتاب کی جگہ، تغرب فی عین حمیۃ، تو اس نے پایا کہ وہ سیاہ کیچڑ یعنی دلدل میں والے چشمے میں غروب ہو رہا ہے، ووجد عندہا قوما، اور انہوں نے اس کے پاس ایک قوم دیکھی، قلنا، ہم نے کہا، یا ذا القرنین، اے ذو القرنین، اما ان تعذب، چاہے تو آپ کو اختیار ہے، چاہے تو آپ انہیں سزا دے دیجئے، و اما ان تتخذ، اور چاہے تو آپ بنا لیجئے، فیہم حسنا، ان کے ساتھ اچھا رویہ، چاہے تو آپ ان سے اچھا برتاؤ کیجئے اور چاہے تو آپ انہیں سزا دے دیجئے۔ قال، تو حضرت ذو القرنین نے کہا، اما من ظلم فسوف نعذبہ، اگر انہوں نے ہمارے ساتھ، اگر انہوں نے کوئی ظلم کیا تو ہم انہیں سزا دیں گے، ثم یرد، پھر اس کو لوٹایا جائے گا، الی ربہ، اس کے رب کی طرف، فیعذبہ عذابا نکرا، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو سخت ترین عذاب سے دوچار کرے گا، واما من آمن، اور جو ایمان لائے گا، وعمل صالحا، اور نیک اعمال کرے گا، فلہ جزاء الحسنی، تو اللہ کے یہاں بدلے میں اس کو خوب تر بھلائی ملے گی، وسنقول، اور ہم اسے حکم دیں گے، لہو من امرنا یسرا، اپنی طرف سے بھی آسانی کا، ثم اتبع سببا، پھر وہ اور سامان لے کر چل پڑا، حتیٰ، یہاں تک کہ، اذا بلغ، وہ پہنچ گیا، مطلع الشمسی، سورج کے طلوع ہونے کی جگہ پر، وجدہا، وہاں اس نے دیکھا، تطلع علی قوم، کہ وہ ایسی قوم پر طلوع ہو رہا ہے، لم نجعل لہم من دونہا سترا، کہ ہم نے سورج کے آگے کوئی پردہ نہیں رکھا ہے، کذالک، اسی طرح، وقد احطنا بما لدیہ خبرا، اسی طرح ہم نے اس کے پاس جو کچھ بھی علم تھا اس کے اعتبار سے ہم نے اس کا احاطہ کر لیا، ثم اتبع سببا، پھر وہ اور سامان لے کر چلا، حتیٰ، یہاں تک کہ، اذا بلغ، جب پہنچا، بین السدین، دو دیواروں کے درمیان، وجد من دونہما قوما، تو اس نے ان دونوں کے اطراف ایک قوم پائی، لا یکادون یفقہون قولا، وہ ایک قوم ایسی تھی کہ قریب نہ تھا کہ وہ کوئی بات بھی سمجھیں، قالو، انہوں نے کہا، یا ذا القرنین، اے ذو القرنین، ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، بے شک یہ یاجوج اور ماجوج زمین میں فساد کرنے والے ہیں، فہل نجعل لک خرجا، تو کیا ہم آپ کے لیے کچھ طے کر دیں، علی ان تجعل بیننا و بینہم سدا، ہم آپ کو کچھ پیداوار طے کر کے دے دیتے ہیں، اس شرط پر کہ آپ ہمارے اور ان کے بیچ ایک دیوار بنا دیں، قال ما مکنی فیہ ربی، تو حضرت ذو القرنین نے فرمایا کہ میرے رب نے جو مجھے قدرت دی ہے، خیر، وہ بہت بہتر ہے، فاعینونی، تو تم میری مدد کرو، بقوت، طاقت کے ذریعے، اجعل بینکم، کہ میں تمہارے بیچ، و بینہم، اور ان کے بیچ، ردما، ایک مضبوط بند بنا دوں، آتونی، مجھے لا کر دو،
ज़ुबर अल-हदीदी, एक लोहे का तख्ता, हत्ता यहाँ तक कि इज़ा सावा, जब उसने बराबर कर दिया, बैन सद्दफ़ैनी, दोनों खलाओं को, कालुन फ़ुखू, और कहा अब इसमें तुम डाल दो, झोंक दो, हत्ता इज़ा जालहू नारा, यहाँ तक कि जब उसने एक आग जैसा बना दिया, काला आतूनी, उन्होंने कहा अब मुझे लाओ मेरे पास, उफ़रिगा अलैहि क़ित्रा, मैं इसमें पिघलता हुआ तांबा डाल दूँ। ये वाक़या हज़रत ज़ुल्क़रनैन का है। अल्लाह ताला के ये बंदे, अल्लाह ताला ने इन्हें पहले सूरज ग़ुरूब होने की जगह पे भेजा, फिर तुलू होने की जगह पे भेजा, फिर एक ऐसी कौम के सामने भेजा जो दो दीवारों के दरमियान, जब ऐसी कौम पाई कि वो परेशान थे और वो कोई बात भी नहीं समझते थे, कहने लगे कि ये फ़साद करने वाले हैं याजूज और माजूज, हम आपको कुछ उजरत देते हैं, पैदावार जो भी हमने हमारी इस साल की है वो आप ले लें और हमारे और इनके बीच एक मज़बूत दीवार बना दें। तो उन्होंने, हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने कहा कि मेरे रब ने मुझे इसमें जो कुदरत दी है वो बहुत बेहतर है, तो आप मुझे मेरी मदद करें, मुझे अपनी पैदावार न दें, वो आप पूरा साल ख़ुद खाएं पिएं, मुझे आपकी मैन पावर चाहिए, इफ़रादी क़ुव्वत चाहिए, आप मेरा साथ दें और आपके साथ मिलकर आपकी मदद से मैं एक बहुत मज़बूत दीवार बना देता हूँ। फिर उन्होंने कहा कि मुझे लोहे के तख्ते ला दो, और उन्होंने दोनों पहाड़ों के दरमियान की जो खला थी उसको बराबर कर दिया उन तख्तों के साथ, और फिर उसमें वो डालते चले गए, लोहा भरते चले गए और उसे आग जैसा बना दिया, और फिर उस पर पिघला हुआ तांबा डाल दिया और वो इस कदर मज़बूत दीवार बन गई। फ़मस्तताऊ, फिर वो इस्तात ही नहीं रख सकते थे, अयज़हरूहु, कि वो इस पर चढ़ें, वमस्तताऊ, और ना ही वो उनकी इस्तात थी, लहू नक़बा, कि वो उसमें नक़ब लगा सकें। क़ाला हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी, तो हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने कहा ये मेरे रब की रहमत है। फ़इज़ा जाअ वाअदु रब्बी, जब मेरे रब की तरफ से वादा आ जाएगा, जअलहु दक्का, तो वो इसे हमवार कर देगा, वकाना वाअदु रब्बी हक़्क़ा, और मेरे रब का वादा सच है। वतरकना बादहुम यौमइज़िन, और उस दिन कुछ छोड़ देंगे, यमूजु फ़ी बादिन, हम इनके कुछ को वो दूसरों में घुस जाएंगे, वनुफ़िख़ फ़िस्सूरी, और सूर में फूंका जाएगा, फ़जमअनाहुम जमआ, और फिर हम इन सब को जमा कर देंगे। यानी क़यामत के दिन, क़यामत से पहले ज़ुल्क़रनैन की तामीर करदा जो दीवार है वो क़यामत के करीब जाके टूटेगी, तब तक कोई उसको नहीं तोड़ सकेगा। वअरदना जहन्नमा, और हम जहन्नुम को ले आएंगे, यौमइज़िन, उस दिन, लिल काफ़िरीन अर्दा, काफ़िरों के सामने, अल्लज़ीना, वो काफ़िर, कानत आयुनुहुम, कि उनकी आँखें फ़ी ग़िताइन, पर्दे में थीं, अन ज़िक्री, मेरे ज़िक्र से, वकानू, और वो थे, ला यस्ततिऊना, इस्तात नहीं रखते थे, समा, कुछ भी हिदायत की बात सुनने की। अफ़ा हसिबल्लज़ीना कफ़रू, तो क्या ये ख़याल है काफ़रों का, अन यत्तख़िज़ू, के वो बना लेंगे, इबादी, मेरे ही बंदों को, मिन दूनी, मुझे छोड़कर, औलिया, साथी, इन्ना आतदना, यकीनन हमने तैयार कर रखा है, जहन्नमा, जहन्नुम को, लिल काफ़िरीना नुज़ुला, काफ़रों के लिए बतौर मेहमान के जगह बनाए, उनका मेहमान खाना बना रखा है। कुल फरमा दीजिए ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हल नुनब्बिउकुम, क्या हम तुम्हें बताएं, बिल अक्सरीना आमाला, आमाल में खसारे के हिसाब से सबसे ज़्यादा घाटे वाले आमाल कौन से हैं। अल्लज़ीना, वो लोग, दल्ला सायुहुम, घाटे में चली गई, अकारत हो गई, ज़ाय हो गई, जिनकी मेहनत फ़िल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में, वहुम यहसबूना, और वो ये सोच रहे हैं, अन्नहुम युहसिनून सुना, कि उन्होंने कोई बहुत अच्छे अच्छे काम कर रखे हैं। उलाइक अल्लज़ीना, ये वो लोग हैं, कफ़रू बि आयाति रब्बिहिम, जिन्होंने रब की आयात का इनकार किया, वलिक़ाइही, और रब से मुलाकात का, यानी क़यामत के दिन का इनकार किया। फ़हबितत, तो ज़ाय हो गए, आमालुहुम, उनके अमल, फ़ला नुक़ीमु लहुम, और नहीं हम कायम करेंगे, लहुम यौमल क़यामती, क़यामत के दिन उनके लिए, वज़ना, कोई भी वज़न।
ذالک जज़ाउहुम, ये उनका बदला है। बिमा जहन्नमु, जहन्नुम उनका बदला है। बिमा कफरू, इस वजह से कि उन्होंने कुफ्र किया। वत्तखज़ू, और उन्होंने किया बनाया आयाती, मेरी आयात को, व रुसुली, और मेरे रसूलों को, हुज़ुवन ठट्ठा मजाक। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, व आमिलू, और जिन्होंने आमाल किए, अस्सालिहात अच्छे, कानत है लहुम उनके लिए, जन्नातुल फिरदौसी, फिरदौस जन्नत का नाम है, मेहमानी फिरदौस के बागात, नुज़ुला बतौर मेहमान के वो वहाँ उतरेंगे, खालिदीना फ़ीहा, उसमें हमेशा रहेंगे, ला यबगूना अन्हा हिवला, फिर वहाँ से वो अपनी जगह कभी बदलना भी नहीं चाहेंगे। कुल, ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, लौ कान अल बहरु, अगर होता समंदर, मिदादन स्याही, लिकलिमाति रब्बी, मेरे रब की बातों को लिखने के लिए, लनफ़िदल बहरु, तो समंदर ख़त्म हो जाते, क़ब्ल अन तनफ़दा, इससे पहले कि ख़त्म होते, कलिमातु रब्बी, मेरे रब की शान में लिखी हुई बातें, वलौ जिना बिमिस्लिही मददा, अगरचे हम इसके मिसल और समंदर ले आएँ बतौर मदद के। कुल, ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, इन्नमा, मैं तो बस बशरुम मिस्लुकुम, तुम्हारी ही तरह का बशर हूँ, यूहा, मेरी तरफ वही की जाती है, इलैया, मेरी तरफ, अन्नमा, के मैं, इलाहुकुम इलाहुं वाहिद, कि अल्लाह ताला सिर्फ़ तुम्हारा एक माबूद है। फमन काना, तो जो कोई यरजू, उम्मीद लगाए हो, जिसको ये उम्मीद हो, लिक़ा रब्बिही, कि वो अपने रब से मिलेगा, जिसे अपने रब से मुलाकात की उम्मीद हो, फ़लयाअमल, तो उसे चाहिए कि अमल करे, अमलन सालिहन, नेक अमल, वला युशरिक, और चाहिए कि शिरक न करे, बेइबादत रब्बिही, अपने रब की इबादत में, अहदा, किसी का भी। अल्लाह ताला ने यहाँ पे बहुत सारे बातें बताईं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बता दीजिए, आप इन लोगों को ये फरमा दीजिए कि क्या मैं तुम्हें आमाल के एतबार से सबसे ज़्यादा घाटे वाले आमाल बताऊं, जो नुकसान में डाल देंगे, और जिनकी कोशिश में दुनियावी ज़िंदगी भी ज़ाय हो जाएगी, जबकि वो लोग ये समझ रहे होंगे कि हम तो बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, हमारे तो आमाल बहुत ही अच्छे हैं। अज़ीज़ान गिरामी, एक तो ये धोखा मारे डालेगा, ये आज के दौर में हम बहुत नई नई चीज़ें दीन में ला रहे हैं और बहुत नए नए तरीक़ों से कर रहे हैं, और लोग इसको नेकी समझ के कर रहे हैं, ज़्यादातर मारे वो जाएंगे। अब ये आयत तो 1500 साल पहले की है, लेकिन चूँकि क़यामत तक के लिए है, तो इस पर ज़रा सा भी गौर करें तो हमें आज तौबा करनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो लोग जिनकी कोशिश दुनियावी ज़िंदगी में उनका अमल ज़ाय हो जाएगा, जबकि वो ये समझ रहे होते हैं कि हमने कोई बहुत अच्छा काम किया है, कोई नेकी का काम किया है, ये वो लोग हैं। सबसे पहले क्या किया इन्होंने, अपने रब की आयत का कुफ्र किया, फिर उसके बाद आज के दिन की मुलाकात यानी क़यामत का, आखिरत का उन्हें इंतज़ार नहीं है, वो इसको समझते ही नहीं कि अल्लाह के सामने, अल्लाह के रूबरू उन्हें खड़ा होना है। ऐसे लोगों के आमाल ज़ाय हो जाएंगे और क़यामत अल्लाह ताला इनके लिए कोई वज़न कायम नहीं करेंगे, यानी अल्लाह ताला इनको कोई इनका हिसाब किताब नहीं होगा, इन्हें जहन्नुम में ले जाके डाल दिया जाएगा, क्योंकि इनके आमाल तो ज़ाय ही हो गए, तो अब हिसाब किताब के लिए बचता ही क्या है। और ये इनका बदला होगा और बदले में इनको जहन्नुम मिलेगी और जो इनकी सज़ा होगी। और इसकी फिर दो वजूहात बताईं, एक तो इन्होंने हमारी आयत को, और दूसरा इन्होंने, इन लोगों ने हमारे रसूलों को मजाक बना लिया था। ये उनका मजाक बनाने का मतलब होता है कि उनको भी बतौर मजाक के उनका भी ज़िक्र तज़किरा करते थे, उनका मजाक उड़ाते थे, आयत को भी बतौर मजाक के लेते थे, और उन्हें मजाक बना लिया था, मजाक समझ लिया था कि वो जो कह रहे हैं कि क़यामत आएगी, हिसाब होगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है, किसने देखा। और अज़ीज़ान गिरामी, है ये बहुत ज़्यादा अल्लाह का खौफ करने का और तौबा करने का मकाम
کہ ہم آج اپنے مسلمانوں میں، یعنی یہ اللہ تعالیٰ کفار کا ذکر کر رہے ہیں کہ یہ وہ بدبخت لوگ ہیں، لیکن آج ہم اپنے لوگوں میں بھی نعوذ باللہ ایسے لوگ دیکھتے ہیں جو کہتے ہیں 4 دن کی زندگی ہے، کل کس نے دیکھا ہے۔ وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور اعمال صالحہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے لیے مہمان خانہ کے طور سے جنت الفردوس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فردوس کو جنتوں میں سب سے اعلیٰ درجہ، اعلیٰ رتبے والی جنت کہا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جب دعا مانگی تو جنت الفردوس کی مانگی۔ ایمان اور اعمال صالحہ والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنات الفردوس رکھی ہے نزلا، کہ وہ وہاں پہ آئیں اور انہیں اللہ تعالیٰ اپنا مہمانی ان کو اپنی میزبانی سے انہیں اپنا مہمان بنائیں، اور یہ اس جنت میں ہمیشہ رہیں گے اور ان کی وہاں سے جگہ بھی نہیں تبدیل کی جائے گی۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ بتا دیجئے، آپ ان لوگوں میں یہ اعلان فرما دیجئے کہ میرے رب کی باتوں کو لکھنے کے لیے اگر سمندر روشنائی بن جائیں، جتنے بھی سمندر ہیں وہ سب کے سب سیاہی بن جائیں، تو میرے رب کی باتیں ختم نہ ہوں گی اور اس سے پہلے سمندر ختم ہو جائیں گے، چاہے اتنے ہی اور سمندر جو ہیں دوبارہ سیاہی بنا دیے جائیں اور بطور مدد کے لیے آئے جائیں، تو بھی باتیں اللہ تعالیٰ کی شان، اللہ کی قدرت، اللہ کی نعمتیں وہ لکھتے لکھتے ابھی باقی ہوں گی اور سب سیاہی، سب سمندر ختم ہو جائیں گے۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اعلان فرما دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں، میری طرف وحی کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، صرف ایک اللہ کی عبادت کرو۔ پھر جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے تو وہ نیک عمل کرے گا، اور نیک عمل کرتے ہوئے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائے گا۔ عزیزان گرامی، یہاں بہت زیادہ اس آیت کی وجہ سے میں نے لوگوں کو بحث کرتے دیکھا ہے، انما انا بشر مثلکم۔ جب اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی تو اس کا مطلب نعوذ باللہ یہ نہیں ہے کہ ہماری آپ کی طرح، مطلب یہ ہوتا ہے ان کی شان میں تو اللہ تعالیٰ کے بعد اس پوری کائنات میں سب سے زیادہ بلند مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلمہ کے ساتھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ورفعنا لک ذکرک کا وعدہ پورا فرمایا۔ اللہ کا ذکر جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر اللہ کے ذکر کے بعد سب سے زیادہ کائنات میں ہوتا ہے، ہوتا رہے گا قیامت کے دن تک۔ بشر کا مطلب یہ ہے کہ اتباع کرنے کے لیے اگر یہ کہا جائے کہ ہم تو ان کی اتباع کر ہی نہیں سکتے، جیسا کہ یہ ایک مثال دی جاتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر تمام بشری صفات ہیں۔ غصہ آتا ہے، کنٹرول کیا جاتا ہے، بھوک لگتی ہے، فاقے بھی آتے ہیں، بیویاں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، تو بشری فطرت پوری مکمل ان کے اندر رکھ کے بہترین محبوب، بہترین انسان، ایک کامل اکمل اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا ہے، اور فرمایا کہ میرے پاس وحی کی جاتی ہے۔ جب یہ بات آ گئی تو پھر تو جھگڑا ہی نہیں رہا کہ مجھے بشر یعنی انسان بنایا گیا ہے، اور اگر وہ بشر نہ ہوتے تو کیسے اتباع ہو سکتی تھی؟ وہی اہل مکہ ہی کہہ دیتے کہ ہمیں تو اتباع کے لیے بشر چاہیے، اگر کوئی فرشتہ نبی ہے، کوئی جن نبی ہے تو ہم اس کی اتباع کیسے کریں، وہ اور ہم تو ایک جنس کے نہیں ہیں۔ تو اب آپ کی طرح کے بشر ہیں لیکن وحی کی جاتی ہے۔ یہی ایک زمین سے آسمان جتنا فرق ہو گیا کہ میرے پاس اللہ تعالیٰ نے وحی کی ہے، اور وہ وحی یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ عزیزان گرامی، الحمدللہ ہماری سورہ کہف مکمل ہوتی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد اب ہم بریک کے بعد سورہ مریم شروع کریں گے۔